دل پر مہربان یا حسین مجھ پر رب یا حسین یا حسین میرت نہیں یہ کربلا یہ حسین سار اللہ حسین سار اللہ حسین سار اللہ حسین سار اللہ ابا عبداللہ حسین سار اللہ ابا یا سیدی عباس یا سیدی عباس یا سیدی عباس یا سیدی عباس یا ابو الفضل عباس یا سیدی عباس ایران حمزہ لو ٹھیک ہے نا شاباش شاباش بابا کے لاڈلے ہوں میں مجھ کو پردیس میں رلاؤ نہ مجھ کو پردیس میں رلاؤ نہ میں آفاق حسین کاظمی ہوں. میں وائس پریزیڈنٹ انجمن امامیہ جموں کا ہوں. ہمارے جس کے بینر کے نیچے یہ جلوس جو ہے وہ پچھلی تقریباً 80 دہائیوں سے 80 سال سے نکل رہا ہے. یہ جلوس حضرت امام حسین علیہ السلام کی یاد میں ہے. 10 محرم جو جس کو کہ عاشورہ محرم بھی کہا جاتا ہے، یہ انجمن امامیہ کے زیر اہتمام نکلتا ہے اور یہ دربار پیر میٹھا صاحب کے امام بارگاہ سے نکل کے یہاں کے اپنے ٹریڈیشنل راستوں سے ہوتا ہوا شام کو کربلا کمپلیکس میں ختم ہوتا ہے، جہاں پہ مجلس شام غریباں ہوتی ہے. حضرت امام حسین علیہ السلام ایک ایسی شخصیت کا نام ہے، ایک ایسے کریکٹر کا نام ہے جنہوں نے آج سے تقریباً 1400 سال پہلے میدان کربلا میں اپنی جان کا نذرانہ دے کر انسانیت کو پامال ہونے سے بچا لیا اور انسانیت کا علم اتنا بلند اور بالا کر دیا کہ دنیا کی 1000 طاقتیں کوشش کریں مگر امام حسین علیہ السلام کے اس عزم کو نیچا نہیں کر سکیں، اس علم کو نیچا نہیں کر سکیں. آپ جانتے ہیں، دیکھیے سب سے بڑی امام حسین علیہ السلام کی ان کو منفرد کرتی ہے، جو ان کو اسپیشلائزڈ کرتی ہے، وہ یہ کہ ہر ملک کا ایک جھنڈا ہوتا ہے، ہر ملک کا اپنا ایک پرچم ہوتا ہے. کسی بھی دنیا کا بھی کوئی بھی ملک ہو اس کا ایک جھنڈا ہوتا ہے، مگر امام حسین علیہ السلام کا علم جو پرچم ہے، جو آپ دیکھ رہے ہیں جلوس میں ہے، وہ دنیا کے تمام ملکوں میں ایک ہی ہے. حضرت امام حسین علیہ السلام نے اس ایک علم کو ایسا اونچا کیا، اس انسانیت کا اس کو انسانیت کا علم کہیں گے، اس کو انسانیت کا عروج کہیں گے، اس کو انسانیت کی انتہا کہیں گے.
کہ जिन्होंने ने जो मैदान करबला में आज से 1400 साल पहले अपनी जान का नजराना देकर पेश किया। इमाम अगर चाहते तो ये जंग टल सकती थी, वो किसी ऐसी कोई बात नहीं थी कि ये जंग नहीं हो सकती। यजीद का ये इसरार जो कि उस वक़्त का बादशाह था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मेरे आगे बैत कर लें, मगर इमाम ने कहा कि मैं बैत नहीं करूँगा, चाहे अपना सर कटा दूँ, चाहे अपने बच्चों के जान का सदका दे दूँ, मगर मैं ज़ालिम के आगे कभी नहीं झुकूँगा। ये हमारे लिए एक ऐसा मशअल राह है, एक ऐसी मिसाल है जिसको कि मतलब बहुत सी जंगों में यहाँ दी गई हैं। जैसे महाभारत की जंग हुई, रामायण की जंग हुई, गुरु सरदारों सिखों के 9वें गुरु जी की जंग हुई, क्रिश्चियनिटी में कुछ ऐसे इख्तलाफात हुए। ये सब ऐसे शख्सियात हैं, चाहे वो हिंदुओं में हों, चाहे वो मुसलमानों में हों, चाहे वो शियों में हों, चाहे वो अहले सुन्नत में हों, जिसमें भी हों, मगर सब हर एक जो है वो इंसानियत का और हक़ का साथ देता है, नाहक का और बेइंसाफ़ी का साथ कोई नहीं देता है। यही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को एक मुनफरियत अता करती है कि उन्होंने हक़ का साथ दिया, अपने बच्चों की कुर्बानी पेश कर दी। 6 महीने के बच्चे को पानी ना मिलने की वजह से तीर का निशाना बनना पड़ा, मगर उन्होंने कबूल कर लिया, मगर अपने आप को यजीद के हाथों में बैत करने से इनकार कर दिया और ये कहा कि मैं इंसानियत के लिए अपनी जान का नजराना तो दे सकता हूँ, मगर किसी के आगे अपना सर नहीं झुका सकता हूँ। इस जुलूस में आप कुछ निशानियाँ देखेंगे, अलम देखेंगे, जो कि ये दर्शाता है कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के एक अलमदार थे, भाई थे जनाब अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम। एक ताज़िया देखेंगे, वो मुशाबह है हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़े का। एक घोड़ा आप देखेंगे जिसको हम जुलजना कहते हैं। ये जुलजना जो इमाम हुसैन की शहादत की ख़बर लेके जब क़याम में आया तो बीवियां समझ गईं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी जान का नजराना दे दिया। ये सब निशानियाँ जो हैं ये काबिल एहतराम और काबिल ताज़ीम हैं, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद को ताज़ा करने के लिए ये निशानियाँ जो हैं, ये जुलूस जो है, ये आज़ादारी जो है, ये एक मशअल राह है जिस पे सारी इंसानियत को अगर चला जाए तो वो मैं कहता हूँ कि कभी बुराई की तरफ नहीं जाएंगे। यजीद अपने वक़्त का सबसे पहला टेररिस्ट था। यजीद को आप दुनिया का सबसे पहला टेररिस्ट कह सकते हैं, जिसने अपने ज़ोर बाजू से की वजह से अपनी अनानियत और अपनी हुकूमत के ज़ोर की वजह से एक मज़लूम इमाम को शहीद करके उसको मैदान करबला में बेआब हो गया छोड़ दिया।